अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल नूर जहाँ बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि कहानी में एक नया मोड़ आने वाला है। जैसा कि हुनैद की बेटी पैदा हुई है इंसिया, और हुनैद बहुत ही खुश है अपनी बेटी की पैदाइश पे, लेकिन साथ ही साथ वो अपनी माँ का रवैया भी देख रहा है कि जब सफ़ीर का बेटा पैदा हुआ था वो भी उस लड़की से जिसने सफ़ीर को माँ के ख़िलाफ़ भड़काया और माँ के ख़िलाफ़ जाके शादी की। लेकिन माँ इसके बावजूद उस लड़की को पूरी इज़्ज़त के साथ ना सिर्फ घर लेके आई बल्कि बहुत बड़ी दावत की सफ़ीर के बेटे की पैदाइश की खुशी में, जबकि हुनैद की बेटी की तरफ देखना भी ठीक से पसंद नहीं किया। ना ही मिठाई मंगवाई गई और ना ही हुनैद को मुबारकबाद दी गई। और साथ ही हुनैद ये भी महसूस कर रहा है कि मेरी बीवी को माँ अपनी पसंद से बहू बना के घर लाई थी, जो कि दिन रात माँ की खिदमत भी करती है। इसके बावजूद भी मेरी माँ का रवैया सफ़ीना के साथ इस कदर तल्ख़ है, महज इसलिए कि उसने बेटी पैदा की। बहरहाल हुनैद को तो अपनी छोटी सी मासूम सी गुड़िया से बहुत ज़्यादा प्यार हो जाएगा। नाम भी वो खुद ही उसका रख लेगा, इंसिया। हालांकि वो यही चाहता था कि जिस तरह सफ़ीर के बेटे का नाम माँ ने रखा है, मेरी बेटी का नाम भी माँ ही रखे। बहरहाल जब नूर जहाँ देखेगी कि सफ़ीर अपनी बेटी के साथ बहुत अटैच हो रहा है तो उसके कान भरने की कोशिश करेगी और इस तरह से महसूस करवाने की कोशिश करेगी कि जैसे तुम्हारे साथ तो कुदरत ने बहुत ही बुरा कर दिया है। समझो तुम्हारा इम्तिहान शुरू हो गया है जब से तुम्हारी बेटी पैदा हुई है। लेकिन इस बार हुनैद, जो कि हमेशा अपनी माँ की हाँ में हाँ मिलाता है, लेकिन अपनी बेटी के लिए अपनी माँ से तकरार करने वाला है। लेकिन बहरहाल वो इस बात पे खुश है कि घर के बाकी तमाम अफराद ही उसकी बेटी की पैदाइश पे बहुत खुश हैं और उसे मुबारकबाद भी दे रहे हैं। अब हुनैद अपनी बेटी के साथ कुछ दिन गुजारने के बाद जब ऑफ़िस जाता है तो उसके लिए ऑफ़िस जाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। उसका दिल ही नहीं लगता किसी काम में और उसे समझ ही नहीं आती कि वो अपनी इंसिया से इतनी देर दूर कैसे रहेगा। तो हुनैद ऑफ़िस जाने से पहले अपनी बेटी को उठाता है, उससे लाड करता है, प्यार करता है। तो नूर जहाँ को ये देखकर मज़ीद जलन महसूस होती है और फ़िक्र लाहक हो जाती है कि हुनैद इंसिया के साथ इतना अटैच आखिर क्यों हो रहा है। दूसरी तरफ सुंबल, जिसे नूर जहाँ तलाक दिलवा चुकी है, लेकिन सफ़ीना और नूर बानो को सुंबल का बहुत एहसास होता है कि उसका इस दुनिया में कोई भी नहीं है। लेकिन जब माहा के साथ सुंबल के बारे में सफ़ीना की बात होती है तो वो माहा को सुना ही देती है कि सफ़ीर के साथ शादी करने के बाद तो सुंबल की ज़िंदगी समझो ज़ाया हो रही थी। बहुत अच्छा हुआ कि सुंबल के नाम के आगे सफ़ीर का नाम हट गया। सफ़ीना ये सब कुछ माहा को इसलिए सुना देती है कि वो किसी खुशफहमी का शिकार ना हो कि सफ़ीर को मुकम्मल तौर पे हासिल करके उसने कोई किला फ़तह कर लिया है। लेकिन माहा भी अपने दिल की बात सफ़ीना से कह ही देती है कि जब तक मैं सुंबल से मिली नहीं थी तब तक मैं भी सुंबल से शदीद नफ़रत करती थी, लेकिन जब मैंने उसे देखा, मैं उससे मिली, तो यकीन करें कि मुझे उसके लिए बहुत बुरा महसूस हुआ कि उसके साथ इंसाफ नहीं हो रहा। मुझे इस बात का एहसास है कि तलाक के बाद यकीनन कुछ अरसा उसकी ज़िंदगी बहुत मुश्किल और तकलीफ़ में गुजरेगी, लेकिन मुझे यकीन है कि आगे चल के उसकी ज़िंदगी का ये फ़ैसला बेहतरीन साबित होगा। दूसरी तरफ नूर बानो को हुनैद के ज़रिए जब से ये पता चला है कि नूर बानो के बाप की तमाम ज़मीनें अब मुराद शाह संभाल रहा है, तो वो हुनैद से कहती है कि एक तरह से ये अच्छा ही है। नूर बानो जो ये समझ रही है कि इस तरह से वो मुराद शाह को अपने कब्ज़े में कर लेगी, लेकिन वो भूल चुकी है कि मुराद मेरा हीरो है और मेरे कंट्रोल में है। अगर एक दफ़ा नूर जहाँ की तमाम ज़मीनें मुराद शाह अपने नाम लगवा ले तो ज़रा सोचो, ऑटोमेटिकली वो सब कुछ हमारा हो जाएगा। और फिर नूर जहाँ मुराद के पास पहुँच जाती है और उसे कहती है कि मैंने सुना है नूर बानो ने तुम्हारे चचा की ज़मीनें तुम्हारे हवाले कर दी हैं। ये नहीं कहती कि नूर बानो ने अपनी ज़मीनें तुम्हारे हवाले कर दी हैं। बहरहाल मुराद शाह कहता है कि नूर बानो ने ज़बरदस्ती वो ज़मीनें मेरे हवाले की हैं, वरना मैं ऐसा कुछ भी नहीं चाहता था। तो नूर जहाँ अब अपने असल मकसद की तरफ आते हुए मुराद शाह को उकसाती है
کہ کسی طرح بھی یہ زمینیں اپنے نام لکھوا لے۔ مراد شاہ تو اپنی ماں کی بات سن کے حیران ہو جاتا ہے کہ وہ ایسا کیسے کر سکتا ہے، لیکن نور جہاں اسے حکم دیتی ہے کہ میرا تمہیں یہ حکم ہے کہ جلد سے جلد نور بانو سے اس کے باپ کی زمینیں اپنے نام کروا لو، کیونکہ ان زمینوں پہ ہمارا اس سے زیادہ حق ہے۔ دوسری طرف سنبل کی زندگی میں بھی آخر خوشیاں دستک دے ہی دیتی ہیں، کیونکہ نور بانو کا کزن جو اچانک سرپرائز دینے نور بانو کے گھر پہنچ جاتا ہے تو گیٹ سے ہی ملازم بتاتا ہے کہ بی بی جی اندر ہیں۔ وہ یہ نہیں بتاتا کہ نور بانو نہیں بلکہ اندر سنبل ہے۔ بہرحال کزن جب اندر جاتا ہے تو سمجھتا ہے کہ صوفے پہ نور بانو بیٹھی ہے، اسے سرپرائز دینے کے لیے آگے بڑھتا ہے، جبکہ وہاں پر سنبل ہوتی ہے اور وہ اس کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھ دیتا ہے۔ سنبل تو ایک دم سے ڈر جاتی ہے اور فوراً اس کا ہاتھ پرے کر کے کھڑی ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ ہیں کون، آپ کو تمیز نہیں ہے اور آپ اندر کیسے آئے؟ اور نور بانو کا کزن تو سنبل کو دیکھ کے ہکا بکا رہ جاتا ہے، شرمندہ بھی ہوتا ہے کہ میں تو نور بانو سمجھا تھا، تو یہ کوئی اور لڑکی کیسے نکل آئی؟ وہ کلیریفائی کرنے کی کوشش کرتا ہے لیکن سنبل تو اسے کوئی بات کرنے کا موقع ہی نہیں دیتی اور فوراً اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے، اور بیچارہ نور بانو کا کزن بہت زیادہ شرمندہ ہو جاتا ہے۔ لیکن لگتا یہی ہے کہ اب اسی کزن کو سنبل سے اٹیچمنٹ ہو جائے گی اور پھر یہ اٹیچمنٹ محبت میں تبدیل ہو جائے گی، اور لڑکا کافی ہینڈسم ہے تو عین ممکن ہے کہ سنبل اسی لڑکے سے شادی کرنے کا فیصلہ کر لے گی۔ جبکہ دوسری طرف کچھ وقت گزر جانے کے بعد نور جہاں مراد شاہ کو بلاتی ہے اور پوچھ لیتی ہے کہ میں نے تمہارے ذمے کام لگایا تھا، تم نے نور بانو سے بات کی زمینوں کے حوالے سے؟ مراد شاہ تو جب اپنی ماں کی بات سنتا ہے تو خاصا پریشان ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ نور بانو سے اس قسم کی کوئی بھی بات کرنا نہیں چاہتا، کیونکہ وہ نور بانو کا ہاتھ لالچ کی وجہ سے نہیں بلکہ اپنی بیوی کا احساس کر کے اس کا ساتھ دے رہا ہے۔ اور دیکھتے ہی دیکھتے آگے چل کے اسی بات کو لے کے حنید اور مراد کے درمیان بہت بڑی جھڑپ ہونے والی ہے۔ لیکن فی الحال تو حنید کی جھڑپ ہونے والی ہے نور جہاں کے ساتھ، کیونکہ وہ اپنی بیٹی کے ساتھ بہت اٹیچ ہو چکا ہے۔ نور جہاں اسے وارن کرے گی کہ اپنی بیٹی کے ساتھ اتنی اٹیچمنٹ کی ضرورت نہیں ہے، یہ کوئی فخر کی نہیں بلکہ شرم کی بات ہے، اور یہاں پر حنید اپنی ماں سے جھگڑ پڑے گا کہ وہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، میرے جسم کا حصہ ہے، میری جان ہے، میری خوشی ہے، اور اپنی ماں کو یہ بھی احساس دلائے گا کہ اماں یہی بیٹیاں بڑی ہو کر مائیں بنتی ہیں، آپ بھی تو کسی کی بیٹی ہی تھی نا، اور مجھے خوشی ہے، بہت فخر ہے کہ میں انسیہ کا باپ ہوں۔ نور جہاں تو اپنے سب سے اوبیڈینٹ بیٹے کو جب اپنے سامنے کھڑا اور چلاتا ہوا دیکھے گی تو غصے سے جل بھن جائے گی، اور حنید جو ہر وقت نور ماما کرتا رہتا تھا، اپنی بیٹی کے ساتھ کیے گئے ناانصافی کی وجہ سے اپنی ماں سے بہت جلد بدظن ہونے والا ہے۔ تو نور جہاں کا برا وقت تو شروع ہو چکا ہے، بہت جلد اس کے تینوں بیٹے اسے چھوڑ جائیں گے اور پھر یہ اپنے اس محل نما گھر میں، جس کی یہ خود کو ملکہ کہتی ہے، اکیلی رہ جائے گی، اور لگتا یہی ہے کہ اس کا اینڈ یہی دکھایا جائے گا کہ تنہائی کی وجہ سے آخر پاگل ہو کے مر جائے گی، کیونکہ لالچ کا انجام ہمیشہ برا ہی ہوتا ہے۔ ناظرین، آپ میں سے کون کون اس نور جہاں کا برا انجام دیکھنا چاہتا ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور اگر ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔